भारत ने एक और नया प्रोपेगेंडा शुरू किया। 2 दर्जन से ज्यादा ड्रोन हमले किए हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में। हम जल्दबाजी में आपकी इश्तिहाल अंगेजी के जवाब में कार्रवाई नहीं करेंगे, उसका जवाब हम अपनी पसंद के वक्त और जगह पर देंगे। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। 22 अप्रैल के पहलगाम दहशतगर्दी के वाक़े के 2 हफ्ते बाद भारत ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर मिसाइलों से हमले किए, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने अपने ही सरहद में बैठकर जवाबी कार्रवाई की, जिसके नतीजे में खुद भारतीय मीडिया और बैनुल अक़वामी मीडिया ने तस्लीम किया कि उनके 3 से 5 जो जहाज थे, जिनमें उनके राफेल जहाज भी थे, वो गिराए गए। इस वाक़े के बाद आपने देखा कि जब पाकिस्तानी अपने इस गुस्से का इजहार कर रहे थे कि हमने इसके जवाब में क्या करना है, कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी हुआ, तो आपने देखा कि कल रात भारत ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर ड्रोन हमले किए हैं। इन ड्रोन हमलों का मलबा उठाया जा रहा है और पाकिस्तान अभी इसकी तैयारी ही कर रहा है। तो हमने देखा कि भारत ने एक और नया प्रोपेगेंडा शुरू किया, जिसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि भारत के मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान ने मिसाइल और ड्रोन हमले किए, जिसके जवाब में ये कार्रवाई अमल में लाई गई। अब अगर आप खुद भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया को देखते हैं, तो जब पाकिस्तान पर ये ड्रोन हमले हुए और पाकिस्तान की मीडिया और सोशल मीडिया ने इसको रिपोर्ट करना शुरू किया, तो उस वक्त भारत में ऐसी कोई खबर नहीं थी कि पाकिस्तान ने हमला किया है। अलबत्ता जो खबरें आई वो ये आई कि भारतीय पंजाब के शहर अमृतसर में कोई मिसाइल हमले हुए हैं। अब जो लोग जिनके अंदर थोड़ी सी भी अकल है, उनको पता है कि भारतीय पंजाब में, जहां पर सिखों की अक्सरियत है, पाकिस्तान के लिए एक काफ़ी अच्छी खैर सगाली के जज्बात पाए जाते हैं। करतारपुर के कॉरिडोर खोलने के बाद, जो अभी तक खुला था और आज लगता है कि भारतीयों ने खुद ही उसको अपनी तरफ से बंद किया है, तो ये बात अब किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन इस वाक़े के बाद जब आज पाकिस्तान में दोपहर तक ये बात पूरी तरह से रिपोर्ट हो चुकी कि किस तरह से भारत ने कोई 2 दर्जन से ज़्यादा ड्रोन हमले किए हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, जो कि शहरी आबादी पर किए गए, तो उसके बाद जो भारतीय वजारत दिफा है, उन्होंने जल्दी से एक नया बयानिया घड़ा कि क्योंकि पाकिस्तान ने भारत के मुख्तलिफ शहरों पे, जो मगरबी भारत है उसके मुख्तलिफ शहरों पर मिसाइल और ड्रोन से हमले किए, इसलिए उसके जवाब में भारत ने ये कार्रवाई की है। लेकिन ये हकीकत कि न भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया ने रिपोर्ट किया, न बैनुल अक़वामी मीडिया ने रिपोर्ट किया, तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि भारत ने ये नया झूठ इसलिए गढ़ा ताकि जो नई जो इश्तिहाल अंगेज़ी है जो कल रात शुरू हुई है, उसके लिए कोई जवाब गढ़ा जा सके। अब पाकिस्तान ने तो पहले भी जो भारत में कार्रवाई की है, उसके सबूत अपनी मीडिया और बैनुल अक़वामी मीडिया को दिखाए हैं। अगर भारत में थोड़ी सी भी अगर कोई आज़ाद मीडिया है और भारत समझता है कि जी उसके इल्ज़ामात दुरुस्त हैं, तो भारत को चाहिए कि वो बैनुल अक़वामी मीडिया को वो पाकिस्तानी जो ड्रोन हमले हैं और जो कल कोई अगर पाकिस्तान ने कार्रवाई की है तो उसके सबूत दिखाए, लेकिन वो ऐसा नहीं करेगा।
یہ در حقیقت ایک اشتعال انگیزی ہے نئی قسم کی، تاکہ پاکستان کے جو عوام ہیں ان کو ڈرایا دھمکایا جا سکے، ان کو ہراساں کیا جا سکے، اور جو ڈس انفارمیشن کی جو مختلف جو مہمیں ہیں وہ چلائی جا سکیں۔ یہ اس کا بنیادی مقصد ہے۔ ہمارے جو لوگ ہیں وہ اتنے سادہ نہیں ہیں کہ وہ ان حرکتوں کو سمجھ نہیں سکے، لیکن جو چیز بہت واضح ہے وہ یہ ہے کہ بھارت نے یہ دوسری جارحانہ اشتعال انگیزی کر کے در حقیقت اس امکان کو ختم کر دیا ہے کہ پاکستان کسی قسم کے تحمل کا مظاہرہ کرے۔ آپ کے علم میں ہے کہ جب بھارت نے مختلف شہروں پر میزائلوں سے حملہ کیا، جس میں آزاد کشمیر اور پنجاب کے شہر شامل ہیں، تو دنیا بھر کے ملکوں نے کہا کہ بھائی کیونکہ پاکستان نے بھارت کے کئی جہاز گرائے ہیں اور ان کو خاصی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ایک طرح سے بھارت نے بھی اپنی طرف سے جو اپنی کارروائی تھی وہ کر لی ہے، تو شاید یہاں سے اس صورتحال کو ختم کیا جا سکتا ہے اور پاکستان اور بھارت مل کر اس معاملے کو یہاں پر ختم کر سکتے ہیں۔ لیکن جو کل رات جو کارروائی ہوئی ہے اس کا واضح مقصد اس جنگی جو صورتحال ہے اس کو آگے لے جانا ہے، اور جو اگر کوئی تھوڑا بہت امکان پیدا ہو رہا تھا جو بین الاقوامی جو دنیا ہے اور جو عالمی رہنما ہیں ان کے کہنے کا کہ جی آپ یہاں پر رک جائیں، اس کو ایک اور لیول پر لے کر جانا ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ جو پچھلے 2-3 دن سے جو کارروائیاں بھارت نے کی ہیں اس کا بنیادی مقصد پاکستان کو اشتعال دلا کر کوئی ایسی جوابی کارروائی کرنا ہے جس کے نتیجے میں ہمیں نقصان ہو اور دنیا پر کوئی غلط تاثر جائے۔ تو پاکستان کی قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس کے جو فیصلے سامنے آئے اور جو DGISPR نے جو بیان دیا اس میں یہ بات واضح ہے کہ ہم جلد بازی میں آپ کی اشتعال انگیزی کے جواب میں کارروائی نہیں کریں گے، ہم اپنے دفاع کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ یہ جو 2 اشتعال دلانے والی کارروائیاں کی گئی ہیں اس کا جواب ہم اپنی پسند کے وقت اور جگہ پر دیں گے، آپ کے خواہش پر نہیں دیں گے۔ تو اس لیے آپ یہ دیکھیں کہ بھارت نے 22 اپریل کو جو واقعہ ہوا پہلگام میں، اس کے بعد 2 ہفتے لگائے اور اس کے بعد یہ کارروائی کی، اور اس عرصے میں انہوں نے جو جنگ کے جو طبل اور ڈرم جو ہے وہ بجائے، لیکن انہوں نے وہ کارروائی کی جب انہوں نے چاہا۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ بھارت کی اشتعال انگیزی کے جواب میں ہم جلد بازی میں کوئی کارروائی کریں۔ ہم جو بھی کارروائی کریں گے اور کرنی چاہیے وہ سوچ سمجھ کر، ہوش سے، عقل سے، منطق سے سمجھ کر ہم کارروائی کریں گے اور ہمیں کرنی چاہیے۔ اور اس پورے عرصے میں یہ اعصاب کی جنگ بھی ہے، اس لیے ہمیں اپنے حوصلے کو اور اعصاب کو اپنے قابو میں رکھنا چاہیے۔ جو کچھ بھی ہونا ہے وہ ہم اپنی اجتماعی طاقت سے کریں گے۔ یہ وقت جو ہے وہ اتحاد کا ہے، حوصلے کا ہے اور اپنے اعصاب پر کنٹرول رکھنے کا ہے۔ ہمیں اپنی قوم پر اور اپنی جو مسلح افواج ہیں ان کی استطاعت پر یقین رکھنا چاہیے۔